अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो जो है वो बायोग्राफ़ी के हवाले से है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, इससे भी पहले मैंने बहुत सारे ऐसे मशहूर शख्सियात हैं जिनकी बायोग्राफ़ी बनाई है। इसमें मैंने आसिम मुनीर साहब की बायोग्राफ़ी बनाई थी, एयर वाइस मार्शल, उनकी मैंने बायोग्राफ़ी बनाई थी। तो आज जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा जो हैं, उनका डंका पूरी दुनिया में बज रहा है। भारत बड़ा सीख पा है आजकल जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा पर, क्योंकि आजकल उनके खिताबात भी सामने आ रहे हैं। इससे पहले तो हमारे फील्ड मार्शल, हमारे हाफिज़ साहब उर्फ डंडे वाली सरकार, यानी कि जो आसिम मुनीर साहब हैं, उनके हवाले से पूरी दुनिया के अंदर जो है वो तकलीफ़ फैली हुई थी। भारत को बड़ी तकलीफ़ थी। लेकिन अब हाल ही में, उससे पहले औरंगज़ेब साहब, तो अब हाल ही में जनाब जो साहिर शमशाद मिर्ज़ा हैं, उनके बयानात ने पूरी भारत के अंदर जो है वो आग लगा दी है। जब उन्होंने ख़ास तौर पे ये कहा कि अब की बार अगर भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कोशिश की तो फिर दुनिया ये ना समझे कि हम उनको मौका भी देंगे, फिर हम जो जंग करेंगे वो बड़ी सख्त होगी और उससे बड़ा नुकसान होगा। ये जो एक डिप्लोमेसी है, ये जिस तरह से मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है, जिस तरह से हमारी जंग हम जीते हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उसने खित्ते के अंदर ताकत का जो एक तवाज़ुन था उसको बिल्कुल एक डिफरेंट तरीके से पेश किया है। तो उसमें जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा की ज़िंदगी की जो वो इन्फॉर्मेशन है जो शायद आपको नहीं पता होगी, वो तो मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में भी आपको बताऊंगी, उनके बच्चों के बारे में भी आपको बताऊंगी, उनकी तालीम के बारे में भी आपको बताऊंगी। लेकिन उनकी ज़िंदगी की एक ऐसी स्टोरी भी है जिसको सुनने के बाद हर आंख जो है वो नम हो जाएगी। आपकी आंखें जो हैं वो नम इसलिए हो जाएंगी कि आपने अक्सर सुना होगा कि उन्होंने माँ बाप के बग़ैर अपनी ज़िंदगी गुजारी, लेकिन उनकी ज़िंदगी का एक ऐसा वाक़या जो हर शख्स को रुला देगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बड़े गौर से आपने सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो सुननी है, क्योंकि बड़ी ही रिसर्च के बाद ये सारी चीज़ें गैदर करके हम आप तक पहुंचाते हैं। और इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे वीडियोस देखे हैं तो मैंने जनाब तमाम जनरल्स की लाइफ के ऊपर जो है वो अब तक उनकी बायोग्राफीज़ के ऊपर जो है वो वीडियोस बनाए हैं। अभी मैंने अपने जो हमारे आर्मी चीफ़ हैं, यानी कि हमारे जो फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर साहब, उनकी लाइफ के ऊपर, और ख़ास तौर पे हमारे जो एवीएम थे यानी एयर वाइस मार्शल जो कि अब भी हैं, औरंगज़ेब साहब, माशाल्लाह उनके ऊपर तो अब पूरी दुनिया को वैसे ही क्रश है। लोगों को मुझ पर गुस्सा भी आया था कि बायोग्राफी के चक्कर में मैंने क्यों बताया कि ख़वातीन उन पर इतनी मर रही हैं, लेकिन माशाल्लाह वो इतने खुश शक्ल थे कि मीडिया पर यही खबरें चल रही थी, तो मैंने तो वही रिपोर्ट करना था जो था। बहरहाल जितनी सोबर और जितनी आपको कंपोज्ड शख्सियत लगते हैं जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि इन्होंने जो पिछला ये जो दौर गुजरा है, ख़ास तौर पे खान साहब का दौर, बड़ी ही बुर्दबारी से और बड़े ही ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने ये वक्त गुजारा है। क्योंकि आपको पता है कि जो अहले यूथ हैं उनका ये क्लेम था कि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा जो हैं वो हमारे साथ हैं। और आपको याद होगा कि जब हमारे आर्मी चीफ़ यानी कि अब के हमारे जो फील्ड मार्शल हैं यानी कि आसिम मुनीर साहब, जब ये ओमान के दौरे पे थे और पीछे से 9 मई का सारा वाक़या हो गया था, आपको याद है ना, 9 मई के वाक़े वाले दिन वो उस दिन ओमान थे और ओमान से वो फौरी तौर पे पाकिस्तान आए थे। तो जो अहले यूथ हैं, जब आप इनके साथ बैठते थे तो ये लोग एक ही चीज़ को क्लेम करते थे कि जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा जो हैं वो सबकी बिसात लपेट देंगे, ख़ुद टेक ओवर कर लेंगे और पीटीआई के जो खान साहब हैं उनको जो है वो जाके प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे बिठा देंगे। जबकि मैं इस सबूत के तौर पे ना आपको एक चीज़ भी याद दिलाती हूँ। पाकिस्तान के एक बड़े मशहूर व मारूफ जो हैं वो एक आर्टिस्ट भी हैं, उनकी एक कॉल भी लीक हुई थी, याद है, जिस कबाचा साहब की, जिसमें उन्होंने कहा था कि आसिम मुनीर तो जनाब बैठे हुए हैं ओमान में और यहाँ पे साहिर शमशाद मिर्ज़ा ये कर देंगे वो कर देंगे। लेकिन क्या साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब ने ऐसा कुछ किया? ऐसा कुछ नहीं किया। अगर कोई अपने गुमान में कोई गलत बात सोच लेता है तो वो एक अलग बात है। अच्छा जनाब, अब मैं आपको जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा की ज़िंदगी के कुछ ऐसे पहलुओं के बारे में बताऊंगी जिसको सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आने जा रहे हैं। इनका जो ताल्लुक़ है वो ज़िला चकवाल के गांव मलहाल मुग़ला से है। मलहाल मुग़ला पूरा इलाका है जहाँ पे ज़्यादा मुग़ल कास्ट के लोग जो हैं वो रहते हैं। इनके जो वालिद हैं उनका जो इंतकाल है वो बचपन ही में, जब ये छोटे थे बहुत ज़्यादा, उसी वक्त हो चुका था। और बल्कि अगर आप उनकी उम्र पूछें तो लगभग ये उस वक्त 8 साल के थे जब इनके वालिद का इंतकाल हो गया था। वालदा जो हैं उन्होंने इनकी परवरिश की, अकेले परवरिश की और बड़ी मेहनत के साथ जो है वो इनकी परवरिश की। लेकिन इनकी वालदा के बारे में जो है वो ज़्यादा मालूमात तो नहीं है, मगर ये बताया जाता है कि वो भी बहुत अर्ली एज में ही उनका भी इंतकाल हो गया। कहा जाता है कि जो साहिर शमशाद मिर्ज़ा हैं, इन्होंने बचपन ही से अपना जो गोल बनाया था
کہ میں نے کچھ بن کے دکھانا ہے. ایک ایسا بچہ جو بچپن ہی میں یتیم ہو گیا ہو اور اس کو فیملی کی طرف سے کوئی بھی سپورٹ نہ ہو, تو سوچئے کہ اس کے پاس نہ کوئی اس وقت حالات ہوں کہ وہ آگے بڑھ سکے, لیکن پھر بھی انہوں نے بہت محنت کر کے جو ہے وہ فوج کے اندر وہ اس مقام تک پہنچے. اچھا, اس میں جو ایک بڑی ہی ایموشنل کہانی ہے نا, وہ یہ ہے کہ جنرل ساحر شمشاد مرزا کی جو والدہ ہیں, ان کا بڑا اس بات پہ دل تھا, ان کی بڑی وش تھی کہ میرا بیٹا جو ہے وہ فوج میں جائے گا اور میں اپنی آنکھوں سے اس کو بیجز لگتے ہوئے دیکھوں گی. لیکن قدرت کو کچھ اور منظور تھا, اور ابھی وہ بہت کم ایج میں تھے جب ان کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا. مطلب وہ اپنے بیٹے کو نہیں دیکھ سکیں, لیکن بیٹے نے اپنی ماں کی خواہش پوری کرنے کے لیے جو سر توڑ کوشش کی, آج وہ جنتوں میں جہاں وہ بھی ہوں گی, وہ آج اپنے بیٹے کو دیکھتی ہوں گی اور وہ محسوس کرتی ہوں گی کہ میرے بیٹے نے میرے لیے کیا کچھ کیا. ایک بڑی ہی ایموشنل بات جس کو کرتے ہوئے میری آنکھوں میں اس وقت آنسو آ رہے ہیں, کیونکہ میں اس تکلیف کو محسوس کر سکتی ہوں کہ ایک بچہ جس کے سر پہ نہ اس کی ماں کا سایہ ہو اور نہ اس کے سر پہ باپ کا سایہ ہو, وہ زمانے کی جو سختیاں برداشت کر کے ایک بڑی پوسٹ پہ جب پہنچتا ہے تو سوچیں کہ وہ کس لیول پہ جا چکا ہوتا ہے, وہ عام بچوں سے کتنا زیادہ سینسٹیو ہوتا ہے. اب یہ جو لائنز میں ڈیلیور کرنے جا رہی ہوں, جو چیزیں میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں, اس کو اگر آپ انسانی دل رکھتے ہوں گے نا, آپ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جائیں گے. کہ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے جب فوج کے اندر شمولیت کی تو وہاں پہ نا ایک فارم آپ کو دیتے ہیں اور آپ سے وہ فارم فل کرواتے ہیں, اور اس میں آپ سے یہ بھی پوچھتے ہیں اور آپ سے لکھواتے ہیں کہ آپ کا جو قریبی رشتہ دار ہے اس کا کوئی کانٹیکٹ نمبر ضرور جو ہے نا اس کے اندر مینشن کرنا ہوتا ہے. ہوا کچھ اس طرح سے کہ جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے اپنا جو فارم تھا اس کے اندر جو اپنا قریبی رشتہ دار ہے اس میں لکھا 8 سندھ رجمنٹ. اب یہ کیا تھا؟ یہ ان کی کور تھی, یعنی کہ ان کا کوئی ایسا رشتہ دار, کوئی دوست احباب یا کوئی ایسا شخص ان کے گرد و نواح میں, ان کا کوئی قریبی دوست بھی نہیں تھا کہ جس کے بارے میں وہ مینشن کر سکتے کہ یہ میرا اپنا ہے. اسی لیے انہوں نے اپنی کور کو اپنا ایڈریس بتا دیا کہ یہی میرا سب کچھ ہے. اور کہتے ہیں کہ اس وقت وہ جو آفیسرز تھے جنہوں نے وہ پڑھا, کہ انہوں نے جب پڑھا تو وہاں پہ سب لوگ کہتے ہیں کہ بڑے ایموشنل ہو گئے, اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان کی آنکھوں میں بھی اس وقت بہت زیادہ نمی تھی کہ جب ان کے پاس, جبکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جو جنرل ساحر شمشاد مرزا ہیں ان کے خاندان کے بے شمار لوگ جو ہیں وہ فوج سے ہیں, تو کسی کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہوتا. دنیا بڑی ظالم ہے, دنیا تو اتنی ظالم ہے کہ ایک وہ چڑیا کا گھونسلہ بھی اگر آپ نے دیکھا ہوگا نا, چڑیا کا بچہ بھی اگر نیچے, جس کو بوٹ کہتے ہیں, وہ نیچے گر جاتا ہے نا, تو وہ واپس جب چڑیا کے گھونسلے میں رکھیں تو وہ چونچے مار مار کے نا اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی, اس کو بھگا دیتی ہے, پھینک دیتی ہے, مار دیتی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ چوزوں والی جو چھوٹی مرغی ہوتی ہے, اگر آپ کسی اور کا چوزا لا کے ان بچوں میں چھوڑ دو گے, وہ مرغی اس بچے کو بھی جو ہے نا آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو اپنے بچوں کے سے ہٹا کے اس کو بھی مار دیتی ہے. وہ یہ نہیں سوچتی کہ یہ بھی چھوٹا بچہ ہے. مگر افسوس کی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو تو بڑی عقل دی ہے, لیکن انسان بھی بڑے ظالم ہیں. بہرحال جنرل ساحر شمشاد مرزا کی جو مکمل بایوگرافی ہے اس کے بارے میں اب ہم بات کرتے ہیں. تعلیم اور فوج میں شمولیت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جنرل شمشاد مرزا جو ہیں انہوں نے پاکستان ملٹری اکیڈمی یعنی کہ PMA کے 76 میں یعنی کہ 76 لانگ کورس سے تربیت حاصل کی تھی. 1987 میں 8ویں سندھ رجمنٹ میں انہوں نے کمیشن حاصل کیا تھا. فوج میں شمولیت کے بعد جب انہیں فارم کے اندر فل کرنا پڑا تو وہ میں آلریڈی آپ کو ساری کہانی جو ہے وہ سنا چکی ہوں. اب بات کر لیتے ہیں ان کے خاندانی پس منظر اور شہداء کی قربانیوں کے بارے میں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کا خاندان جو ہے وہ فوجیوں کا خاندان تھا, تو اس سے پہلے کون سی مشہور شخصیات تھیں جو ان کے خاندان سے تھیں, تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں. جنرل مرزا جو ہیں ان کا تعلق ایک ایسے خاندان سے ہے جس میں کئی افراد پاک فوج میں خدمات سر انجام دے چکے ہیں اور شہید بھی ہو چکے ہیں. ان کے ایک کزن تھے کرنل عامر بیگ, جو کہ لاہور میں ISI کے دفتر میں دہشت گردوں کے حملے کے اندر شہید ہوئے تھے, جبکہ ان کے ایک کزن میجر عمر بیگ جو ہیں وہ کشمیر کے زلزلہ زدگان کی جو امدادی سرگرمیاں ہیں اس کے دوران ایک حادثے کے اندر شہید ہو گئے تھے. ان کے ایک اور کزن کیپٹن علی زلزلے کے دوران ہی کشمیر میں پیشہ ورانہ امور کی جو انجام دہی ہے اس کے دوران شہید ہوئے تھے. تو اس طرح سے ان کی فیملی میں بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے جام شہادت نوش کیا. جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ کی وہ کون سی پسندیدہ شخصیت ہے جس کے اوپر بایوگرافی بنائی جائے, تو میں اس پہ بھی ویڈیو بنا دوں گی. اور اپروکسیمیٹلی میرا خیال ہے کہ جو نیکسٹ ویڈیو آنے والا ہے وہ جس شخصیت کے بارے میں ہوگا, گیس واٹ, وہ کون ہو سکتا ہے. چلیے میں آپ کو بتا دیتی ہوں, اب گیس نہ کریں, آپ کا گیس بھی ضائع نہ جائے.
آصف غفور صاحب کے اوپر میں چاہتی ہوں کہ ان کی بایوگرافی کے اوپر جو ہے وہ ایک ویڈیو بناؤں. تو چینل کو سبسکرائب کر لیں میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے, اور مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے بھی آپ کو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.